बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं सियासी थिएटर। नाज़रीन, पिछले दिनों हमारे महबूब और मारूफ शायर जो यकीनन उर्दू अदब का और पाकिस्तान का असासा हैं, उनके घर में डाके की इत्तला जो है वो सामने आई और ख़बर मिली कि जाते हुए जो डाकू हजरात थे वो उनके एजाज़ात जो थे वो भी साथ ले गए। हालांकि अहमद फराज का एजाज़ जो है वो तो ये है कि अहमद फराज हमारे और जहाँ जहाँ उर्दू बोली पढ़ी और समझी जाती है उनके दिलों में बसते हैं। तो फराज की गज़ल मुझे याद आती रही, उसी से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सब लोग लिए संगे मलामत निकल आए, सब लोग लिए संगे मलामत निकल आए, किस शहर में हम अहले मोहब्बत निकल आए। अब दिल की तमन्ना है तो ऐ काश यही हो, आंसू की जगह आंख से हसरत निकल आए। और शेर सुनिएगा कि जो दर पे पिंदार हैं उन कत्ल गहों से, जो दर पे पिंदार हैं उन कत्ल गहों से, जान दे के भी समझो कि सलामत निकल आए। और यारो मुझे मसलूब करो तुम के मेरे बाद, यारो मुझे मसलूब करो तुम के मेरे बाद, शायद कि तुम्हारा कदो कामत निकल आए। और मेरे ख्याल में इस डाके की एक अलामती हैसियत है और सरकार को चाहिए ये कि किसी भी तरीके से हो इस डाके के मुजरमान को जो है वो ज़रूर कैफरे किरदार तक पहुंचाए, क्योंकि जो कौमें अपने बड़ों की, अपने आबा व अजदाद की, अपने असासों की इज्जत और हिफाजत नहीं करती, उन कौमों की फिर दुनिया में भी कोई इज्जत नहीं करता है। बढ़ते हैं अपने मेहमानों की तरफ। आज हमारे साथ मौजूद है सबा सादिक साहिबा और आप चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब की चेयरपर्सन है, PMLN से ताल्लुक है। वेलकम टू द शो मोहतरमा। और उनके साथ तशरीफ फरमाए रियाज फतेहाना साहब, मारूफ पॉलिटिशियन, MPA भी रहे, MNA भी रहे और आजकल PTI से ताल्लुक है। वेलकम टू द शो सर। जी थैंक यू वसी शाह साहब। अभी आपने अहमद फराज साहब का जिक्र किया तो मैं समझता हूँ जिस दौर में दानिश्वर भी महफूज ना हो, उनके घर महफूज ना हो, उनके असासे महफूज ना हो, तक उनके अवार्ड महफूज ना हो। मियां नवाज ने भी इस दफा मेरा मैंडेट लूटा है और उससे पहले भी मुझे डाकू ने लूटा। अच्छा, वैसे वो जिस वाक़े का आप जिक्र कर रहे हैं उसमें आपके बच्चे भी आपके साथ थे? हाँ, इसलिए तो मैंने उसको छोड़ दिया, वरना मैं उसकी गिची पकड़ लेता और इस्तीफे के बगैर चले जाता। शायद ये फराज साहब ने अवार्ड भी चोरी करके लगे नहीं? जी जी जी, हम पास मेरे चोर नहीं जे फराज साहब ने कोई फैन ही नहीं। अच्छा, मेहमानों से गुफ्तगू जारी रहेगी नाज़रीन, लेकिन पहले देखते हैं कि जारिया के पास आज क्या दिलचस्प खबर है प्रोग्राम के आगाज में। जी, बीवी ने शौहर के सर में सैंडल की हील गाड़ दी। दर्द शदीदा 25वीं जोजा यकदम बदीदा। और अच्छा देखिए, ये दिलचस्प तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन तकलीफ दे बहरहाल एक वाकया है, लेकिन दिलचस्प इस हवाले से है कि अमूमन ये तासुर यही है और ये बात दुरुस्त भी है कि खवातीन जो हैं वो शौहरों के जुल्म का शिकार होती हैं और शौहर ही अमूमन पूरी दुनिया में हाथ उठाते हैं, मर्द जो है वो हाथ उठाता है और बहुत ही ये काबिल मुज़म्मत बात है। लेकिन ये अपनी नौयत का जरा मुनफरिद वाकया है और ये आप देखिए ये तस्वीर, ये हुआ क्या, ये आप हैं? अना मनम। अच्छा, शुक्र कसीरा। अना होने से बचा। अना होने से बचा का क्या मतलब हुआ? अना अना और अम्मी दे दस दे क्यों नहीं? अरे सदकी में, अरे सदका और यानी कौन के नाम पंगे ला रही? अल्लाह हमारे से डिबे हरी जरा और होने से देखे तू नहीं दस सकता घूमने। वैसे ये आपके साथ हुआ क्या, ये मतलब ये वाकया हुआ क्या है? जोजती जरबा, यानी कि आपकी अहलिया ने, आपकी जोजा ने, आपकी बेगम ने आपको जर्ब लगाई, यानी कि मारा? छितर मारन जो तुसी भी करो खांदे हो। अच्छा, ये जो साहब बैठे हैं ये इनका क्या मसला है, आपको क्या हुआ है जी? मैं भी इस अरबी भाई की तरह बीवी से दुकान है। सेम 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 नफर से मसला चल। आंधली मिल के करे आहोजारियां ना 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 नाजारियां आहोजारियां। इन्हां हरकतां तो साडियां बीवियां ने सानू मारिया। पहले आप ये बताएं कि आपको आपकी जोजा ने क्यों इस तरह से मारा? एंजॉयमेंट। क्या मतलब हुआ एंजॉयमेंट? लतीफुन कैफुन ज़ाकतुन। क्या मतलब क्या हुआ इसका? हाज़ा हीलुन अब तकफीलुन। कि आपके साथ क्या हुआ और क्यों आखिर आपको मार पड़ी? मेरी छोटी जी गल तो बाहर पे। किस बात पे? मेरी बीवी मैनू कहती कि जान 2 लफ्जां च मेरी तारीफ करो। अच्छा, मैं कहा तुम मेरी जिंदगी हो। तो भाई इससे तो खुश होना चाहिए। वो इमरान खान तो भी उल्टा होता जेन निकले। अच्छा, मैंने कहती है किस मां का नाम जिंदगी रखे। मैंने पहले शक सी तू मेरा जेवर बेच के जिंदगी का रक्स वेखण जाना। जारिया क्या बोला? जिंदगी। शुक्रन। जिंदगी तमाशा बनी दुनिया दा हासा बनी
کتے بھی آرام نہ ملیا درد شدیدہ. شاہ جی تسی منو نہ منو عربی ری کا شوق رہندا جی. اور بھیج گروپ دبئی وہ عربی بھی پنجابی گانے سکھ گئے نے. لا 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 عربی نہیں بول رہا کہندا دوار تو کپڑے لا. وہ تاجر نہیں ہے ثقافتی طائفے بھیجدا. وہ شکل تجاری ہے نہ ہم بپاری ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ نے کہا کہ بھئی آپ کی بیوی غلط سمجھی آپ کی بات کو تو آپ کو وضاحت کرنی چاہیے تھی نا کہ بھئی جو تم سمجھ رہی ہو وہ غلط ہے. اور جناب جی اللہ کرو جدوں بشیرہ اپنی آئی تے آئی ہوئے نا پھر وہ نہیں رکدی کہ مجید دوپہر دیاں 2 چنڈاں رہندیاں وہ تے کھا لا. سے منزلیلا شاہ جی مینوں تے ہن مار دی اتنی عادت پی گئی. اور ستی ہوئے میں اٹھا کے کہنا بشیرہ اڑ جا مار دا ٹائم ہو گیا جی. اچھا دیکھیں یہ آج تو چونکہ یہ اپنی نوعیت کا ذرا منفرد واقعہ تھا کسی شوہر پہ تشدد ہونے کا واقعہ، لیکن عموماً جو ڈومیسٹک وائلنس ہے اس میں لازم بات ہے کہ خواتین جو ہیں وہی اس کا شکار بنتی ہیں. ہمارے ہاں تو سٹیٹس اس طرح سے دستیاب نہیں ہوتے، لیکن اگر آپ امریکہ کے سٹیٹسٹکس دیکھیں تو وہ سوسائٹی جو بڑی سویلائزڈ اور بڑی ریفائنڈ سوسائٹی تصور کی جاتی ہے، وہاں پہ تقریباً ڈومیسٹک وائلنس کے ہر سال 10 لاکھ کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوتے ہیں، اور ان 10 لاکھ کیسز میں سے 85% خواتین جو ہیں وہ تشدد کا نشانہ بنتی ہیں، اور 15% مرد جو ہے وہ اپنی بیویوں کے تشدد کا نشانہ بنتے ہیں. اچھا یہ جو اعداد و شمار ہیں 85% اور 15% والے، یہ امیر ترین ملک کے ہیں دنیا کے. اب آپ ذرا جو غریب ممالک ہیں ادھر آئیں، مثلا گھانا جو ہے وہاں پہ بھی یہی حالات ہے کہ وہاں پہ بھی تقریباً 15-20% جو ہے مرد تشدد کا نشانہ بنتا ہے اپنی بیگمات کے ہاتھوں، اور 80% یا 85% وہاں پہ بھی عورت جو ہے وہ تشدد کا نشانہ بنتی ہے. تو دلچسپ بات جو اسٹڈی کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جو بہت ہی سو کالڈ پڑھے لکھے ممالک ہیں اور وہ ایسے ممالک جو غریب ہیں، وہاں پہ جو عورتوں پر تشدد کا ریشو ہے وہ سیم ہے. شاید یہ گانا تو امریکہ تک ایکو جی حالات میں. جی ہاں، میں نے آپ کے سامنے اعداد و شمار رکھے تو ہیں. اس لیے زولو قبیلے دا سردار گانا تو دوڑیا جی. انہاں نوں تے سیدھی سیدھی مار پیندی سی نا. اچھا ایدی بیوی تے رقص کر کر کے مار دی سی. اچھا جنگل اللہ جنگل اللہ. مینوں لگدا ہے میری بیوی بھی 2 مہینے گھانا رہی ہے، وہ بھی پتے بن کے مار دی ہے، ادھے کاپ بن لیندی ہے ادھے مینوں بن لیندی ہے. اور جنگل والا ہر نہیں کہندی تیری ایسی دی تیسی، تیرا کھانا خراب اور تیری میں. اور آپ اندازہ کریں کہ امریکہ میں ڈومیسٹک وائلنس کے باعث جو لوگ زخمی ہو کر ہاسپٹل جاتے ہیں ان کی ریکوری کے اوپر تقریباً $6 ارب جو ہے وہ خرچ کیا جاتا ہے، یعنی کہ 600 ارب روپیہ جو ہے وہ ہیلتھ کاسٹ آتی ہے ڈومیسٹک وائلنس کے اوپر اور ریکوری کے اوپر. شاہ جی 600 ارب روپیہ میاں بیوی کے جھگڑے کی نظر ہو جاتا ہے. جی 600 ارب روپیہ. اور آپ یہ دیکھیے نا کہ جو ترقی یافتہ قومیں ہوتی ہیں، ترقی یافتہ جو ممالک ہیں، وہ اور ان کے لیڈران اور ان کا سماج جو ہے وہ کتنی باریک بینی سے اپنی جو قوم ہے اس کے رویے کا، اس کے نفع نقصان کو کیلکولیٹ کرتا ہے، اس کا جائزہ لیتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا میں جو ذہین قومیں ہیں وہ اپنے لوگوں کی، اپنے سماج کی تربیت اس انداز سے کرتی ہیں کہ جو ایکسٹرا کاسٹ ہوتی ہے وہ کم سے کم ہوتی رہے. مثال کے طور پہ جب آپ لڑے جھگڑیں گے تو آپ کے ہاسپٹلس کی کاسٹ جو ہے وہ بڑھے گی. آپ اگر لڑے جھگڑیں گے تو آپ کے عدالتی نظام کے اندر جو آپ کی کاسٹ جو ہے وہ بڑھے گی. وہ آپ نے سن رکھا ہوگا، بڑا معروف جملہ ہے کہ جن اقوام کے کھیلوں کے میدان جو ہیں وہ آباد ہوتے ہیں، ان کے ہاسپٹلز جو ہیں وہ ویران ہوا کرتے ہیں، اور ہاسپٹلز ان کے آباد ہوتے ہیں جن کے کھیلوں کے میدان جو ہیں وہ ویران ہوا کرتے ہیں. وہ جو کہتے ہیں نا کہ بات نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی. اچھا صبا صادق صاحبہ، یہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی آپ چیئرپرسن ہیں، تو کوئی ہسبینڈ پروٹیکشن بیورو نہیں بن سکتا؟ جی ہونا چاہیے. اور یہ تصویر دیکھنے کے بعد میرے خیال یہ تصویر ہر خاتون خانہ، یہ جو ابھی ہم نے جی ابھی آپ نے جو دکھائی ہے، یہ ہر خاتون خانہ کو چاہیے اپنے گھر کے مین انٹرنس کے اوپر لگا دے. جب خاوند گھر سے باہر نکلے اس کو دیکھ کے جائے، اور جب واپس آئے تو دیکھے کہ یہ میرے ساتھ ہو سکتا ہے. فتحانہ صاحب، آپ بھی تو ہیومن رائٹس اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین رہے ہیں، تو یہ جو جب شادی ہو جاتی ہے تو پھر ہیومن رائٹس کے اس میں آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ جی شادی کے بعد انسان ہیومن رہ جاتا ہے، رائٹس ختم ہو جاتے ہیں. اس لیے شیخ رشید صاحب نے شادی نہیں کی. یا ازاریہ یا عزیزیہ اخوبی، اس کا کیا مطلب ہے بھائی؟ یہ مطلب دس دیتا نا، دوجی ہیل ایس پاسے چلی ہوئی.
इस बार क्या वजह हुई? बस शाह जी मैं तुहानू की दसां, मैं तुहाडियां किताबां पढ़ बैठा। मगर मेरी किताब में तो यार मोहब्बत और प्यार की बात होती है, तशद्दुद की बात मैं भी प्यार दी दसन लगा, मैं कदों कह लगा मेरा पिता पाड़ गया तुहाडी किताब पढ़। मेरा प्यार जागया, मैं लाड़ दे नाल ना ओनू एवें थोड़ी जी चपत लाई। अच्छा बस उन्हें लम्मे पा के मैनू ओ लाइयां ओ दौड़ के लत्ता मारे मैनू ठा। मैं कहनी चंगी भली तू बशीरा ही है, तेरे च जैकी चैन दी रूह कित्थों आ गई? आपने अब तक ये नहीं बताया कि आखिर हुआ क्या आपके साथ, मतलब आपकी बीवी ने अगर इतनी बुरी तरह से आपको मारा तो कोई तो वजह होगी इसकी। Has a plenty of razul fashion. जी हाँ ला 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 जारिया तुम मेरा 50वीं बीवी बनोगी। 50वीं बीवी? ये क्या बकवास है? बस एहो ही गल मेरी बीवी ने सुनी थे तो उस तो बाद देखो मैं साई सिंगाड़ा बन गया। नाज़रीन कहीं नहीं जाइएगा, आप देख रहे हैं सियासी थिएटर। जब वापस आएंगे तो मेहमानों से खूब गुफ्तगू होगी। छोटे से वक्त एक बात वापस आते हैं। आमिर खान का पर्दा तो टेप ने रखे ना जी, इन्होंने तो पर्दा वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में दोबारा हाजिर खिदमत है। मैं ना पीटीआई लेना ठीक की थी कि तुसी भी गुस्से च? पीटीआई वालों ने जो किया वही आपने इनको याद करा दिया। तो तेरा खाना खराब है। और तू हया कर, और तू शर्म कर, इधर उधर सारे देखी जाना, और को ग्रेस वहा, और तू बाहर जाके सियासी थिएटर नु बुरा भला कही जाना, फिर आके इत्थे बह जाना, और बाबेओ तुसी कोई ग्रेस वहाओ। तेरा साहब कमालिए दा कोई डब्बियां वाला केस वहाओ। वो जो है ये सियासी थिएटर के बाबे हैं या बेवा औरतें हैं सियासी थिएटर की? अगर इन्होंने ही लड़ना है तो मैं इत्थे पुजे चने बेचना है। वाह ऐसा असी बाबे तुसी तो खैर ना वाइन डीजल फ्यूरियस 7 कम कीता। फ्यूरियस 7 नहीं बाबे, इन्हां दी जेड़ी नवी फिल्म आई है ना, इक्को दिन च पूरी दुनिया ने देख ली है। और फिल्म का नाम है और कुछ शर्म करो, कुछ हया करो। 25 साल से कम उम्र के लोग फिल्म देखने की जरूरत तक है, सिर्फ बालगों के लिए। शर्त या नई गालियों के साथ शानदार रमैश जारी है। शर्म करो, हया करो। इस चेले ने जुगत के चक्कर में बात बहुत ऑथेंटिक की है। अच्छा, मेरी फिल्म पीके से ज्यादा बिजनेस कर गई है। अच्छा वो कैसे? आमिर के सामने टेप थी और मेरे सामने स्पीकर था। आमिर खान का पर्दा तो टेप ने रखे ना जी, इन्होंने तो पर्दा इन्होंने स्पीकर ने रखे। और पीटीआई बेचारे वही पर्दा फाश कर रहे। और बाबे कोई तहजीब होती है, कोई गैरत होती है, और शर्म कर, हया कर, कोई ग्रेस कर। मैं थप्पड़ मार के तेरे कान का पर्दा पाड़ दूंगा ताकि असम्बली तुम्हारी कोई गल ना सुने। पाड़ दो पर्दे। भी वही फिल्म जे जिहड़ी एक डायलॉग ते हिट हो जाती है। अच्छा, ਇਹਦਾ बड़ा मशहूर डायलॉग होया जे। अच्छा, ओ कंटेनर ते खलो के गाला कर दसो, आज कड़े मुंह नाल इत्थे बैठे हो, कुछ शर्म करो, कुछ हया करो। और बस ये इन्हू समझा, मैं ते कान ते दंदी वड़ के दौड़ जाना। मैं तेनू दसा, मैं मैनू जानदा नहीं हैगा। मैं अब एक ना जिन्हें चंद ते जान वाला कुर्ता पाया, जिवें ये हस रहे हैं ना, मियां साहब भी अंदरों बैठे हैं जी हस रहे। वाह ख्वाजा, अज तू इमरान खान नू सही मुस्तफा कुरैशी वांगू पिया। बाहरों मियां साहब नहीं सी हस रहे, पर अंदरों इंज ही हस रही। मियां साहब तो दिल च कह रहे सन, ख्वाजा धरने वाले सारे नू खा जा। हया करो, ग्रेस करो। तुम लोग, तुमने तंग किया हुआ है, असेंबली में भी तंग किया इन लोगों ने, और इधर इन लोगों ने तंग किया हुआ है। अच्छा यार बात करने दो। यार कौन सा? मैं ख्वाजा आसिफ, तुम वसी शाह हो। यार कौन सा? अच्छा वैसे फतियाना साहब चले यही से शुरू करते हैं। वो खान साहब ने उस वक्त तो कुछ कहा नहीं, और ना शाह महमूद कुरैशी को पता नहीं, उन्होंने आपस में जो बात की उससे लग रहा था गालिबन इन्होंने कुछ कहा कि मैं कहूँ, गालिबन शाह महमूद कुरैशी साहब ने रोका ये, लेकिन बाहर जाके खूब बरसे। इमरान खान उनकी बातों को एंजॉय कर रहे थे। वो समझते थे कि ये मैं इश्तिहाल दिलवा के असेंबली से बाहर दोबारा भेजना चाहते हैं, ताकि ये असेंबली से मोहर लगवा लें, अंगूठा लगवा लें कि फौजें हमने सऊदी अरब रवाना करनी है, क्योंकि मुख्य मुकाद पहले कर चुके हैं। इसलिए वो चाहते थे कि इश्तिहाल दिलवा के किसी तरह इनको बाइकाट करवा के बाहर भेजें। इमरान खान बहुत समझदार आदमी, उनका इनको बोलने दें, शोर मचाने दें। इसको सारी कौम देख रही है कि ये बद अखलाक लोग हैं, किस तरह ये बातें करते हैं। पेट में मरोड़ उठा हुआ था ख्वाजा आसिफ साहब का। देखें वो जो है, वो आप असेंबली के बाहर बैठ के जो इतनी बातें कर रहे थे, वो तो अंदर के आलू चने खाने आए थे या शेख रशीद की तेल मेहंदी थी, वो जो है आप इधर आए हैं। हम देखें इस पे इशू ये है
کہ اگر اسمبلی میں ہمیں خواہش نہ ہوتی کہ عمران خان صاحب اپنی باقی ممبرز کے ساتھ یہی تو سوال ہے، وہ کہتے ہیں دیکھیں وہ گورنمنٹ کا ہی انیشیٹو تھا ان کو واپس لانے کے لیے، اور ہم نے ہی ان کو جب انیشیٹو تھا تو پھر تھوڑا سا درگزر سے کام نہیں لینا چاہیے تھا. دیکھیں وہ خواجہ آصف صاحب نے جو انہوں نے وہاں بات کی ہے، وہاں پہ بات یقیناً ان کو یاد کرایا ہے کہ آپ نے جو 4 ماہ ملک کو ایٹ سٹیک لگائے رکھا ہے، جو ملک کی اکانومی کے ساتھ آپ نے بیڑا غرق کیا ہے، آپ کہاں سے سمجھتے ہیں کہ آپ ملک کے اور ایشوز کے جو ہیں وہ ہم درد ہیں؟ وہ یہ آئی ہے ٹھیک کہہ رہی ہیں، وہ کوئی تہذیب ہوتی ہے، کوئی گالی ہے نہیں یہ تو تسی پھولاں دی پتیاں پا کے انہوں نے ویلکم کرن دے غیرت بخار کو گالی ہے. نہیں میرا بھی خیال ہے کہ خواجہ صاحب نے کوئی گل غلط نہیں کی تھی. اچھا کیونکہ میاں صاحب نے خاموش رہ کے خواجہ صاحب نے گواہ اور ثبوت دیتا ہے کہ بھی خواجہ کی گالیاں گھی کی نالیاں. یہ بابا بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، یہ گالیاں نہیں، یہ گھر گھر کی کہانی ہے. ٹھیک ہے نا، جب آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو آپ کی اہلیہ کہتی ہے وسیع کوئی تہذیب کرو، کوئی حیا کرو، کوئی شرم کرو، گریس کرنی چاہیے تمہیں. تم بچوں کی یونیفارم پہن کے ریکارڈنگ پہ جا رہے. دیکھیں نا، میں نے ایک مرتبہ ہاؤس میں کھڑے ہو کے یہ بات کی، آپ کے ہاؤس میں تو روزانہ یہ بات ہوتی ہے. نالے کوئی بڑا جھگڑا نہیں جی خواجہ صاحب دا، یہ تو ترنے دیا رنگین شامہ دا غصہ کڈن رہے. اچھا وہ کیسے کہنے نے کہ آپ کلے کلے ہی 100% ٹھیک ہی ہے. 3 مہینے ان کا کنٹینر پہ وہ منورنجن رہا ہے. ایک مرتبہ بھی صلح نہیں ماری کہ خواجہ صاحب آئیں آپ کو کچھ دکھائیں. وہ اگر چودھری سرور جا سکتا ہے تو خواجہ آصف نو جان لگیا موت پہ دی. اب میری انٹرٹینمنٹ والی نس پھٹ گئی ہے، بلے دسو مینوں یا میں شاعر دی کتاباں نہیں پڑھیاں مینوں یہ دسو. خواجہ آصف صاحب گھر سے ادھر بےعزتی کروا کے آئے ہیں اور غصہ آ کے انہوں نے عمران خان پہ نکالا ہے. اچھا بجلی کی کمی تو پوری کر نہیں سکے، جی ایچ کیو میں ان کا گھسنے نہیں دیتا وزیر دفاع ہونے کے باوجود، اور وہ انہوں نے جو وہاں حرکتیں کی ہیں جس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے ان کا سکریو ڈھیلا ہو گیا. ہماری گھر میں بستی ہو ہی نہیں سکتی، میرے گھر کوئی ہڈی والی جوتی ہے نہیں. جو اس وقت الحمدللہ پاک فوج کا اور ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کا لیزون بنا ہوا ہے ملک کے اندر امن و امان کے لیے، اور جو ایک ان کا ماشاءاللہ جو چل رہا ہے ہمارے پاک فوج کے آرمی چیف کے ساتھ اور گورنمنٹ کا، یہ میں کہتی ہوں پاکستان کے لیے مثال ہے. اور ہم دعا گو ہیں کہ اللہ کرے کہ اسی دور میں ملک کے اندر جو ہے دہشت گردی کا خاتمہ ہو، کراچی میں امن و امان ہو، اور جو ہمارے ریلیٹڈ ایشوز ہیں جیسے پاور کرائسس ہیں انشاءاللہ اس کو بھی بہت جلد ٹھیک کر لیا جائے گا. میں تو کہتا ہوں وہ ہمارے سعودی بھائی بھی جو ہے وہ دیکھ رہے تھے کہ یار یہ بیٹھے ہیں، یہ ہمارے بارے میں ہم نے ایک اگر ان سے فرمائش کی ہے یا ریکویسٹ کی ہے تو یار یہ ہمارے بارے میں سر جوڑ کے بیٹھی ہے پوری قوم کے نمائندے، یہ کیا فیصلہ کریں گے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ وہ کیا دیکھ رہے ہوں گے کہ یار یہ آپس کے چھوٹے چھوٹے جو اختلافات ہیں وہ بھی چھوٹے چھوٹے سکور سیٹل کرنے کے لیے؟ شاہ صاحب اس کو آپ چھوٹا اختلاف نہ کہیں. عمران خان صاحب نے ملک کو جہاں دھکیل دیا تھا کہ امپائر کی انگلی کھڑی ہونے والی ہے، وکٹ گر گئی ہے، یہ تو سب ماضی ہو گیا نا. اس دن کرکٹ کا میدان سمجھا، اس دن اگر یا یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ اگر دماغی توازن بیلنس میں ہوتا تو عمران خان صاحب کبھی کنٹینر کی سیاست نہ کرتے. جو انہوں نے کنٹینر پہ بے حیائی کی ہے، ان کو اسمبلی میں نہیں تھائی لینڈ کلب کے باہر بیٹھنا چاہیے. انہوں نے بہت کام خراب کیے ہوئے، وہ یہ ہے میں کہہ رہا ہوں شرم آنی چاہیے ان کو، گریس نہیں، ان کو عقل نہیں ہے، بلکہ تم ان سے سوال پوچھ رہے تم کو بھی عقل نہیں ہے، تمہیں بھی شرم آنی چاہیے. ناظرین کہیں نہیں جائیے گا، چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. یہ جو کچھ ہوا یہ ڈرامہ تھا اور دھیان بٹانے کے لیے صرف ہمیں اشتعال دلوا کے ہاؤس سے دوبارہ باہر بھجوانا چاہتے تھے. میں نے کون سا ڈرامہ کر دیا؟ وہ میں خواجہ آصف کو خواجہ ماریا واسی نہیں ہوں. آپ تو ایسے باتیں کر رہے تھے جیسے کوئی کسی گاؤں کی اجڑ عورت ایسے ہاتھ کر کے تانے دیتی ہے. ریاض صاحب والیاں گلاں نہ کرو، میں خواجہ صاحب دی عاشق ہو گئی ہاں. آپ دیکھنا کہ میرے عشق جو بلیڈ نہ مار لے سارا کاؤنٹر کانجی نہ بھر جانا. سارے جہاں میں آپ کا کوئی نہیں جواب. مفت میں تو صرف مشورہ ہی ملتا ہے. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں دوبارہ حاضر خدمت ہے. اچھا صبا صاحبہ یہ بتائیے گا، آپ چائلڈ پروٹیکشن بیورو جو ہیں اس کی چیئرپرسن ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں بعض اوقات، جیسے کسی گھر میں میں نے دیکھا کہ ایک بچہ جو ہے وہ جاب کر رہا تھا، تو جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جی اس کے ماں باپ نے بھی کہا، بچے نے بھی، خود انہوں نے بھی کہا
कि हमारा घराना तो फिर मुनासिब है जी, अगर ये बच्चा यहाँ जॉब नहीं करेगा तो पता नहीं बर्दा फरोशों के हाथ लग जाए, पता ये इसको कैसे, यानी कि एक अजीब सी सूरत हाल, तो आइडियल कंडीशन तो नहीं है ना माली लिहाज से पाकिस्तान। जी देखिए, इसमें सबसे बड़ा जो इशू आ रहा है, हमारा चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का इदारा है, इसमें डेस्टिट्यूट एंड नेग्लेक्टेड चिल्ड्रन को हम एक कानून के जरिए लुक आफ्टर कर रहे हैं पूरे पंजाब में। हमने एक माह में 4 बच्चों को इन घरों से रेस्क्यू किया, और जो कम से कम बच्चे की उम्र थी वो 6 साल थी, और वो 1 टाइम सेल किया हुआ था माँ बाप ने जौहर टाउन के एक इलाके में। और जब वो बच्चा मेरे पास नेक्स्ट डे पुलिस की ताउन के साथ आया तो मैं खुद मतलब कि बेसाख्ता रो पड़ी उसकी उम्र और उसका तशद्दुद देख के। और जब मैंने उसको अपनी गोद में बिठाया, वो 6 साल का बच्चा था, तो मैंने उससे पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है ये, तो उसके तोतलापन था, वो कहता कि मेरे हाथों पे हथौड़ियां मारते थे और मुझे जमीन पे उठा के मारते थे। अब वो बच्चा चाइल्ड प्रोटेक्शन के पास है। और थोड़ी मैनू लैके दो, मैं पीटीआई वालियां नूं मारनी है। ख्वाजा साहब तुहानूं थोड़ी दी की जरूरत है, और ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦਿਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ, ਉਹ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤਾਂ ਥੋੜੇ ਵਾਂਗੂ जी यार मैंने समझ गया, जिंदा रहे बिल्लियां दी ओजरी खान वाले। अच्छा ये बताइए, मैं एक बात समझना चाहता हूँ कि अमूमन हमारे यहाँ जो साहिब सरवत लोग हैं वही इस किस्म के बच्चों को लाजिमात है कि उनको नौकरी पे रखते हैं, पैसे भी देते हैं, तो ये पैसा है लोगों के पास, लेकिन घर में बंद कर लेना, मारना पीटना, तशद्दुद करना। अब जिस माँ ने उस घरेलू मुलाजमा को मारा, उस बच्ची उम्मे रुबाब जिसकी शायद मीडिया ने भी काफी उसकी कवरेज की, वो कैसी माँ है जिसके अंदर माँ का दिल नहीं है? मैं उसको मां नहीं कहती। मैं तो कहना वसी साहब जो ये मुजरमां दी गल कर रहे ना, उस मुजरमां नूं पीटीआई च भेजो। एक ना फिर खान साहब दे नाल ओनू मैं कंज रखना। ख्वाजा साहब ने तो उन्होंने इंज डांटिया जी जिवें बंदा अपने बच्चे नूं फेल होने तो बाद डांटदा है। कोई हया कर, कोई शर्म कर, तेरियां फीसां भर के मैं मर गया, और तेरियां पढ़ाइयां तो मेरा इतना खर्चा आ गया और तू फिर पास नहीं होया। अच्छा ये जो बात कर रहे हैं ना, वैसे ये सवाल कौन भी करती है कि ये जो फीसें हैं ये असेंबली के इजलासों की, आप लोगों की गाड़ियों की, ये जो आपके पर्क्स हैं, ये जो आपके प्रिविलेजेस हैं, ये फीसें कौन भरता है? ये कौन भरती है? और इसलिए भरती है कि असेंबली में जाके आप इश्यूज को सॉल्व करें, सेटल करें, कंटेम्पलेट करें, बहस करें। इन्होंने जॉइंट सेशन बुलाया, पहले मिनतें तरले करके पीटीआई को हाउस में लेकर आए। हमारे आने के बाद इन्हें सख्त तकलीफ हो रही है कि ये कहां से घुस गए। आपको लगता है कि ये जो कुछ हुआ ये ड्रामा था और ध्यान बटाने के लिए सिर्फ हमें इश्ताल दिलवा के हाउस से दोबारा बाहर भिजवाना चाहते थे? मैंने कौन सा ड्रामा कर दिया? वो मैं ख्वाजा हसबू को ख्वाजा मारिया वासी नहीं हूं। आप तो ऐसे बातें कर रहे थे जैसे कोई किसी गांव की उजड़ औरत ऐसे हाथ कर करके ताने देती है। रियाज साहब वालियां गल्लां ना करो, मैं ख्वाजा साहब की आशिक हो गई हां। आप देखना कि मेरे इश्क जो ब्लेड ना मार ले, सारा काउंटर कांजी ना भर जाना। साजी इनका अभी तक तारुफ नहीं हुआ, आखिर ये है कौन? और जारिया तू नक च केबल लगा के पागल ही हो गई। जारिया मोहतरमा का नाम है रुखसाना दोजकन, रोज सुबह कसाई की दुकान पे चली जाती है। अच्छा। कसाई इसकी शक्ल देख के कहता है, और बाजी मटन लेना है, चिकन लेना है कि बीफ लेना है? कसाई भाजन मुझे ना बीफ चाहिए, ना मटन चाहिए, तो ना चिकन चाहिए, मुझे ना वो आपकी ड्रमी में जो मुर्गियों के पर पड़े ना वो चाहिए। वो जब मैं रंगीन करके अपने गले में डालती हूँ ना तो फिर मुझ में एक नया टच आता है, टच वुड। बागर बाबिया मैं चील दा पर पावा, उल्लू दा पावा, कुकड़ी दा पावा, तेनू कभी आग लगी है मरने? अदर टच मी टच मी टच मी, अदर टच मी टच मी टच मी, अदर होल्ड मी होल्ड मी होल्ड मी, बड़ा मर गया सपावा। मैं क्या फुल नीले एंकर अपने प्रोग्राम दे विच ना नेवले छड्डदे हुंदे, क्योंकि सपेरिया ने कहा कि जिथे भी इहो जी औरत नची उथे सप जरूर निकलिया। वाह हां खाया साहब तुसी किड्डे बेदर्द हो, मैं तो इश्क करनी, तुसी मैनू जुगता लाई जा रहे हो। अब मेरा वास चले मैं तेनू करंट लावां, तू जुगता दी गल करदा है। राजा साहब ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਰੰਟ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਪਾਕਿस्तान ਦੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਬੰਗਲਾदेश 'ਚ ਨਾ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। भाई शाह जी मैं तो दसा इन्हां दी आशिक क्यों हां मैं? क्यों? ये ना मेरी इंस्पिरेशन है। ये आपकी इंस्पिरेशन क्यों है? शाह जी पिछले ना 3 हफ्ते ना मेरी जीरत दो दली नाल लड़ाई होण रही है। अच्छा। इन्नी मेरी बेइज्जती करदी सी तंदूर ते आण के, इन्नी बेइज्जती करदी मेरी सारी रोटियां सड़ जांदियां सन। ਉਹ ਤੇ ਤੇਰੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਹੀ ਸੜ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸਨ, ਤੰਦੂਰ ਚਲਾਉਣ ਦੀ ਤੇ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੈਂਦੀ। लो जी शाह जी जितों मैं इन्हां दी तकरीर सुनी है ना, राती फिर जीरा दुध वाली मेरे को आई आ। अच्छा। जितना इन्हें सुनाइया ना मैं भी इंज ही सुनाइया। फिर कोई हया कर, कोई शर्म कर, नहीं तेनू आवे किसी दी आई नहीं, मर जानी टुट पैनी है, कोई ग्रेस वा अपनी
ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਗ੍ਰੇਸ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵਹਾਈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ। ਅੱਛਾ ਉਹਨਾਂ ਦੁੱਧ ਵਾਲੇ ਭਾਂਡੇ ਵਹਾਤੇ ਸਾਰੇ ਮੈਨੂੰ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜ਼ੀਰਾ ਦੁੱਧ ਵਾਲੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨੱਠੀ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਨੱਠਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਹੋਇਆ? किसकी वजह? ਮੇਰੇ ਜਾਨੂ ਖਵਾਇਆ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। ਕਾਕਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਕ੍ਰਿਸ ਗੇਲ ਦੀ ਅੰਮੀ ਮੈਨੂੰ ਪਵਾਤੀ ਹੈ। ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਜੀਰਾ ਦੁੱਧ ਵਾਲੀ ਇੰਜ ਚੁੱਪ ਹੋਈ ਏ ਜਿਵੇਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਚੁੱਪ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜੇ ਭੁੱਲਦਾ। ਮੈਂ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਜ ਬੈਠਾ ਵੇਖਦਾ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸਟ੍ਰਾਬੇਰੀ ਦਾ ਜੂਸ ਪਿਆ ਗਿਆ। तो आज हमने जो ट्रिब्यूट पेश करना है वो अपने इस बहुत ही खूबसूरत गायक असद अमानत अली खान साहब को पेश करना है। जी असद अब्बास। आंखें गजल है आपकी और होठ है गुलाब, सारे जहां में आपका कोई नहीं जवाब। आंखें गजल है आपकी और होठ है गुलाब, सारे जहां में आपका कोई नहीं जवाब। आंखें गजल है आपकी। आते ही खिल गए, कितने हसीन रंग नजारों को मिल गए। आप आए या जमीन पर उतरा है महताब, सारे जहां में आपका कोई नहीं जवाब। गजल है आपकी। जुल्फे खुली जो आपकी, खुशबू बिखर गई, महकी फजा बहार की किस्मत संवर गई। देखा है मैंने आज नई जिंदगी का राज, सारे जहां में आपका कोई नहीं जवाब। आंखें गजल है आपकी। म्यूजिक का शौक है आपको? कभी कभार गाड़ी में सुन लेते हैं। सरदार मियां साहब ने मना किया ही, धरने वाला ना नहीं मिलना। आप रिजर्व सीट पे आई हैं? रिजर्व पे आई। फिर तो आप यकीनन बट होंगी। नहीं जी, मैं पहचान हूं। अच्छा, लेकिन कोई तो खासियत होगी ना बट्टां वाली। हुण मैं जो राय बन जाता, मैं चंगा भला ख्वाजा, मैनू भी बट होना पैंदा। खान साहब जिस तरह से बैठे हैं, इस तरह से इनके बैठने पे भी बड़ा एतराज हुआ और बहुत सारे लोगों ने ट्वीट्स भी किए हैं। ये देखिए कुछ और बड़ा उन्होंने एतराज किया। तो फतेह साहब कुछ कहेंगे? जो इंज ते बेवा औरत नहीं पैंदी जिंज ये बैठे ने। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में दोबारा हाजिर खिदमत है। अच्छा सबा ये बताइएगा, म्यूजिक का शौक है आपको? कभी कभार गाड़ी में सुन लेते हैं। अच्छा, तो कुछ गुनगुना भी लेती हैं कि नहीं? नहीं, कभी भी नहीं। कभी भी नहीं। सरदार मियां साहब ने मना किया ही, धरने वाला ना नहीं मिलना। सुनने की हद तक शौक है और कभी गुनगुनाया। अच्छा, और आप रिजर्व सीट पे आई हैं? जी, मैं रिजर्व पे आई। फिर तो आप यकीनन बट होंगी। नहीं जी, मैं पहचान हूं। अच्छा, लेकिन कोई तो खासियत होगी ना बट्टां वाली। खांदे बटांगू होवोगे। देखो ना, मैं जो राय बन जाता, मैं चंगा भला ख्वाजा, मैनू भी बट होना पैंदा। हाँ ना आप जी। फतेहाना साहब आपसे पहले तब्दीली तो उधर आ चुकी है। मेरे दोनों तरफ पठान है, इधर भी इधर भी। और परले पठान ने कोई गल ते करनी नहीं, आटा नूं दे दो, साडे वास्ते रोटियां बना ले। एवें कोई किस तरह इन्हां दी बहनी आकड़ के बैठे ने। और कोई शर्म करो, कोई हिया करो। इंज लगदा जिवें शराबी फिल्म देखण आए जे तुसीं।
ادھر 9 ਲੱਖ ਹਾਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਹੀ نہیں کرنے یہ ਤੁਸੀਂ. اچھا ویسے خان صاحب جس طرح سے بیٹھے ہیں اس طرح سے ان کے بیٹھنے پہ بھی بڑا اعتراض ہوا اور بہت سارے لوگوں نے ٹویٹس بھی کیے ہیں. یہ دیکھیے کچھ اور بڑا انہوں نے اعتراض کیا. تو فتح صاحب کچھ کہیں گے جو انج تے بیوہ عورت نہیں بندی جن جے بیٹھے نے. مجھے تو ویسے اس میں سچی بات ہے کوئی برائی نہیں لگی لیکن بہرحال فتح صاحب کوئی یہ برا پوسچر تھا؟ جی وسیع شاہ صاحب عمران خان وہاں بڑے پروقار طریقے سے بیٹھے رہے, انہوں نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا اور یہ ثابت کیا بہت میچور سیاستدان ہے اور وہ انجوائے کر رہے تھے اور دیکھ رہے تھے کیا بچے آگے حرکتیں کر رہے ہیں, بندروں کی طرح اٹکیلیاں کر رہے ہیں. ہمیں اپنے سیاستدانوں کو قوم کو بتانا چاہیے کہ درگزر کرنا, صبر کرنا, ٹالرنس, برداشت کرنا, کسی چیز کو بڑے مقصد کے لیے کسی چھوٹی بات کو یا اپنی ذاتی کسی نے برا بھلا کہہ دیا اس کو اوائڈ کرنا بھی کوئی چیز ہوتی ہے. انہوں نے فوری ریئیکٹ نہ کر کے ایک بڑا ذمہ دار پوسچر دیا اور بڑا سمجھداری کا مظاہرہ کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے ان کے کاٹ میں اضافہ ہوا ہے, عمران خان کی کمی نہیں ہوئی. اچھا آپ سے تو پتہ نہیں انہوں نے کیا کہا ہے لیکن شاہ محمود قریشی اور ان کے درمیان اس وقت کیا بات ہوئی؟ یہ کہہ رہے کہ اتوں نکلیے نہیں تو ہور دلیل ہو جانے. خواجہ بہت آسان, خواجہ دا گبر سنگھ جا گیا ہے تو نکل جائیے. خواجہ فل آتنکوادی ہویا ہے, میرے کو ڈر کے چھڑنا صحیح کہہ رہے ہیں. وہ میرے کل کہہ رہے ہوں گے کہ خواجہ کا میٹر گھوم گیا ہے, اس میں زیادہ پنگا نہ لینے, ان کو بولنے دیں اور قوم دیکھتی رہے, ان کو انجوائے کرے. انہوں نے کھانے چ گیا کہ یہو جے باؤنسر تے ڈینس لیلی نے نہیں مارے, میں تے کہنا قریشی نکل چلیے, اے خواجہ نے سیٹ تھلوں ڈنڈا کٹ لینا. گلو بٹ اندر ہویا تو ڈنڈا اندر نہیں ہویا. خان نے قریشی کے کان میں پتہ کیا کہا کہ لے اسمبلی چھ نہیں بیٹھن دے رہے, یہ میں تھوڑا جا لیٹ ہو گیا, تڑی پرجائی نے گھر نہیں بیٹھن دینا, لے میں چلنا ہی سپرد خواجہ آ سکے. اچھا فتح صاحب پرومس میں آپ کے پاس انفارمیشن اور کلچر کا جو محکمہ ہے وہ بھی رہا ہے, تو میوزک, کوئی رقص, کوئی شاعری, کوئی ڈرامہ, اس سے شغف رہا آپ کو یا نہیں ہے؟ جی یقینی طور پر جو بھی کوئی سمجھدار اور کوئی متوازن شخص ہے وہ موسیقی کو پسند کرتا ہے اور موسیقی روح کی غذا ہے. کیسا میوزک پسند؟ جڑا تسی 3 مہینے ویکھیا وہی پسند ہونا ہے. میں اوبیسلی غزل کی گائیکی کو پسند کرتا ہوں. مہدی حسن اور غلام علی خان اور ابھی حامد علی خان کو میں بہت پسند کرتا ہوں ان کی غزل کو. انہاں دی ایک باری حکومت تے آ لیندے ہو, انہوں نے تے گدا گاڑیاں تے LCDیاں لوا دینی. جناب تانوں صرف ریڈی لینی پانی, گدے تے تڑ کو دوویں بیٹھے نے. اچھا یہ بتائیں فتح صاحب خود بھی کچھ گنگنانے کا شوق ہے کہ نہیں ہے؟ جی مجھے خود نہیں ہے لیکن سننے کا شوق ہے. فتح صاحب کو سننے کا اتنا شوق ہے اسمبلی میں بھی سن کے واپس آ گئے. میں تے انہاں نوں ہور سناونی ہے, جے پیچھوں بندہ کو قمیض نہ کھچدا میری تو میں تو دسنا ہے کہ کی ہونا. یہی تو افسوس ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب ساتھ بیٹھے رہے لیکن ایک مرتبہ انہوں نے نہیں کہا کہ چلو بھائی بس کر دیں اور بڑی ہو گئی. جی ان کی تشہیر بعد حاصل تھی نا, وہ چاہ رہے تھے کہ یہ سارا ہنگامہ ہو, ان کی اشارے کے بغیر نون لیگ کے لوگ نہیں کھڑے ہوئے, ان کے اشارے پہ کھڑے ہوئے ہیں تاکہ اشتعال میں غصے میں آ کے واک آؤٹ کر دیں اور ہم فوراً ہاتھ کھڑے کروا کے تو فوجیں اٹھا کے یمن میں بھیج دیں. اچھا صبا آپ اتنے بزی ہوتی ہیں پالیٹکس میں تو جو گھریلو امور ہیں وہ ڈسٹرب نہیں ہوتے؟ میاں صاحب نے کبھی گلا مسئلہ نے پوچھ رہے ہیں کہ بھانڈے بھونے دھوندے جے کہ نہیں, یہ پوچھ رہے ہیں انہاں دی فتنی بازی یہ نہ دی. نہیں یہ تو پرابلم ہے نا جی ہمارے سوسائٹی میں مرد کا کہ وہ کہتی جو مرضی ہو جائے لیکن ہانڈی روٹی برتن اور مینو گرم روٹی تو ہی بنا کے دینی ہے. میری کوشش ہوتی ہے کہ کھانا بے شک خان سامہ کے ہاتھ کا پکا ہوا ہے مگر جب ٹیبل لگے تو میں اپنے بچوں کو اپنے خاوند کو اپنے ہاتھ سے کھانا ڈالتی ہوں. جب خاوند تے غصہ ہوئے پھر اچھے کھانے جو بھی مرچاں تیز کر دیتے ہیں. تو بہرحال یہ کوشش ہوتی ہے کہ کیونکہ ایز اے وومن اور خاتون خانہ کے میری پہلی ذمہ داری جو ہے وہ میرا گھر ہے اور سب کے لیے, سب عورتوں کے لیے. تو میاں صاحب کی سپورٹ رہتی ہے؟ اللہ کا شکر ہے, ان کی سپورٹ نہ ہوتی تو شاید آج تک میں یہاں آگے نہ بڑھتی. بھانڈے دھو لیندے نے, کپڑے استری کر دیندے نے, ایسا کام کوئی نہیں کرتے. ناظرین یہ تھا آج کا شو, اور آج کے شو میں فراز صاحب کے گھر جو ڈاکہ پڑا ہے اس کا بھی تذکرہ رہا, اور مجھے ساگر صدیقی صاحب کا, غالباً ساگر صدیقی صاحب کا شعر ہے, وہ یاد آتا رہا کہ جس دور میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی, جس دور میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی, اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.